वफाकी वजीर अमीर मकाम तकरीब से खिताब कर रहे हैं। तो इन हालात में हम सारी कौम को उनको खराजी तहसीन पेश कर लेना चाहिए, उनको दाद देना चाहिए, उन पर वैसे सोशल मीडिया से जाली तनकीदें नहीं कर लेना चाहिए, उसको देख लेना चाहिए कि इस खाकी वर्दी वालों के होते हुए ये पूरा मुल्क महफूज है और अपने जानों की नजराने देख रहे हैं। तो हम उनको तमाम शहदा को भी सलूट सलाम पेश करते हैं और जो लोग लड़ रहे उनको भी सलूट सलाम पेश कर रहे हैं और उनको यकीन दिलाते कि ये पूरी आवाम आपके पीछे खड़े, ये आवाम इस मुल्क के नौजवान भी आपके पीछे खड़े और हर एक पाकिस्तानी भी आपके पीछे खड़े और ये रियलाइज कर रहे हैं, उनको एहसास है कि आप जो कुछ कर रहे हैं हम सारे कौम आपकी मशहूर है। तो आप सबका एक दफा बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया और एक नारा पाकिस्तान पाकिस्तान। दुश्मन नासिर की पाक फौज और अवाम में खलीज पैदा करने की कोशिश हमेशा नाकाम रहेगी। फितना खवारिज और किसी गुमराह गिरोह को कभी पाकिस्तान पर अपनी इक़दार और सोच मुसल्लत नहीं करने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गयूर लोग दहशत गर्दों के खिलाफ आहनी दीवार की तरह खड़े हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की मुख्तलिफ जामियात के तलबा से मुलाकात में खुसूसी गुफ्तगू। आर्मी चीफ ने कहा, जब तक कौम खुसूसन नौजवान पाक फौज के पीछे खड़े हैं और कुर्बानी का जज्बा है, अफवाज पाकिस्तान कभी नहीं हारेगी। फौज का यही मजा है, हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं। पाक फौज फसादियों से लड़ रही है। जहाद के नाम पर लड़ने वाले खवारिज दीन से निकले हुए हैं। खवारिज के पास इस्लाम की गलत तशरीह है जो दीन में जायज़ नहीं। फितना खवारिज हथियार डाल दें तो रियासत से रहम की तवक्को कर सकते हैं। To interact with the youth of the country, and when we interact with you, honestly, that we are reassured of our future to be in the safe hands. For as long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army, and for as long as we have this spirit of this sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. मज़ा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, बस साथियों की तरह। हमारे लिए जो है ये जो पाकिस्तानियत है ना, वो हमारे लिए बस वही है। We all are Pakistanis and we love that. हम पाक फौज आजकल जो है वो फसादियों के साथ जो है वो लड़ रहे हैं। फितना अल ख्वारिज हम लड़ रहे हैं। जिनको समझ रहे हो कि ये जिहाद कर रहे हैं, ये खारजीज हैं, ये दीन से निकले हुए हैं, क्योंकि इन्होंने दे हैव देयर ओन परवर्टेड इंटरप्रिटेशन ऑफ द इस्लाम व्हिच इज नॉट अलाउड इन इस्लाम। और अल्लाह ताला के अहकामात जो है इनके बारे में जो है वो ये हैं कि इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं, वो यस्अऊना फिल अर्ज़ि फसादन, और जमीन पर फसाद बर्पा करते हैं। क्या सजा उनकी? अन युक़त्तलू, कत्ल कर दो उनको, औ युसल्लबू, फांसी पर लटका दो, स्लीप पर लटका दो उनको, औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथ पांव जो है मुख्तलिफ सिमतों से काट दो, औ युनफौ मिनल अर्ज़, या अपनी जमीन से उनको जो है दरबदर कर दो। ज़ालिका लहुम खिज़्युन फिद दुनिया व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, ये उनके लिए दुनिया के अंदर सजा है और आखिरत में उनको जो है वो बड़ा अजाब दिया जाएगा। जो इससे बचना चाहते हैं उनके लिए सिर्फ एक गुंजाइश रखी है अल्लाह ताला ने, इल्लल्लज़ीना ताबू मिन क़ब्ली अन तक़दिरू अलैहिम, इससे पहले कि तुम उनको पकड़ लो, उससे पहले कि वो ताइब हो जाएं, आपके सामने तस्लीम कर दें अपने सर को, तब फ़अलमू अन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो फिर जो है उन्हें पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला बहुत गफ़ूरुर रहीम है। स्टेट के सामने अपने आप को सरेंडर कर दें, देन दे कैन एक्सपेक्ट मर्सी फ्रॉम द स्टेट। ये है वो जिसके पीछे जो है वो आर्मी आज भी फितना अल ख्वारिज से जो है वो डेली बेसिस के ऊपर लड़ रही है। वी डोंट एग्री विद देयर इंटरप्रिटेशन ऑफ द रिलीजन। इस्लाम वो मजहब है दुनिया के अंदर सबसे पहला मजहब, और जिसने जो है वो औरत को जो है आसमान के ऊपर जो है पहुंचाया, उसने इज्जत दी, उसने वेदर शी इज अ मदर और शी इज अ वाइफ और शी इज अ सिस्टर, किसी भी रोल में मैक्सिमम पॉसिबल जो है वो रिस्पेक्ट जो है वो आपके रिलीजन ने दिया औरत को। तो हु आर यू टू टेक इट अवे टुडे? हु आर यू? Who has given you this authority? Nobody can take it away. We will never ever allow this kind of perverted group to impose its values onto our country. हुकूमत ने मुज़ाकरात के दरवाजे बंद किए तो बानी ने खत लिखा। खत में फौज की कुर्बानियों का इतराफ़ और मसाइल का जिक्र किया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा गुजारिश है सियासी मसाइल का सियासी हल ढूंढा जाए।
پاکستان کے آگے بڑھنے کا بانی پی ٹی آئی کے جیل میں رہنے یا باہر آنے سے کوئی تعلق نہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول زرداری نے میونخ کانفرنس کے موقع پر غیر رسمی گفتگو میں کہا آج نوجوان مایوس ہے تو اس میں بانی پی ٹی آئی کا کردار ہے. جمہوریت قائم کرنے میں نسلیں لگ جاتی ہیں. بانی نے اپنی ذات کے لیے سب کچھ تباہ کر دیا. اب یہ شریف صاحبان اور دیگر سیاسی جماعتوں سے امیدیں رکھ رہے ہیں. بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا چیلنجز سے نمٹ رہے ہیں. فرانس میں اے آئی کانفرنس میں پوری دنیا سے لوگ جمع ہوئے. بچوں، نوجوانوں اور معیشت کو جدید دور کے لیے تیار کرنا ہے. فوج، پارلیمنٹ اور عدلیہ پاکستان کی ہیں. ریاست کی رٹ کسی کو چیلنج کرنے نہیں دی جائے گی. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں اسلحہ اور گولیوں کی تحقیقات سی ٹی ڈی کرے گی. تفتیشی حکام کا کہنا ہے لیپ ٹاپ سے متعلق تحقیقات کے لیے ایف آئی اے سے سفارش کی گئی ہے. مقتول کی گھر سے آخری بار نکلنے کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی. مصطفیٰ 6 جنوری کو شام 6:30 بجے گھر سے نکلا تھا. پولیس کا کہنا ہے مقتول کے ڈی این اے اور پوسٹ مارٹم کے لیے قبر کشائی کی جائے گی. تفتیشی ذرائع کے مطابق کیس میں لڑکی کا بیان اہم ہے. لڑکی کے بیان کے لیے انٹرپول سے رابطہ کیا جا رہا ہے. قلات میں لیویز چوکی پر دہشت گردوں کے حملے میں ایک اہلکار شہید اور 2 زخمی ہو گئے. حملے کی تحقیقات کا حکم دے دیا گیا. ترجمان بلوچستان حکومت کا کہنا ہے لیویز فورس کے بہادر جوانوں کی فوری جوابی کارروائی سے حملہ آور فرار ہو گئے. وزیر اعظم شہباز شریف نے لیویز پوسٹ پر دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے. شہید اہلکار علی نواز کو خراج عقیدت اور زخمی اہلکاروں کی جلد صحت یابی کی دعا کی. وزیر اعظم نے کہا دہشت گرد بلوچستان کی تعمیر و ترقی کے دشمن ہیں. ان کے ناپاک عزائم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے بھی دہشت گرد حملے کی مذمت اور شہید اہلکار کے اہل خانہ سے تعزیت کی ہے. فتنہ خوارج کو شکست دینے کے لیے ہماری ہر سپاہی سربکف ہے. بہادر جوان ڈی جی خان اور میاں والی میں فتنہ خوارج کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہیں. کچے کے ڈاکوؤں اور شرپسند عناصر کو کیفر کردار تک پہنچا کر دم لیں گے. آئی جی پنجاب نے بیان میں کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز کے محفوظ پنجاب ویژن کے تحت فتنہ خوارج اور کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کے لیے تیاریاں جاری ہیں. ترجمان پنجاب پولیس کا کہنا ہے سی ٹی ڈی اور بارڈر ایریا پولیس کے لیے 25 بلٹ پروف گاڑیوں کی خریداری شروع کر دی گئی ہے. 26 جدید تھرمل سیولیشن تھرمل رائل سکوپ اور 60 سے زائد ڈرون خریدے جا رہے ہیں. پاکستان میں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی رونقیں لگ گئیں. ایونٹ کی افتتاحی تقریب کچھ دیر میں لاہور کے شاہی قلعہ کے دیوان عام میں شروع ہوگی. تیاریوں سے متعلق جانتے ہیں نمائندہ اے آر وائی نیوز شہزاد ملک سے. میں لاہور کے شاہی قلعے میں موجود ہوں جہاں پر آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریب ہے. اس کا کرٹن ریزر تقریب جو ہے وہ یہاں پر منعقد ہونے جا رہی ہے. اب سے کچھ دیر بعد جو ہے تقریب کا آغاز ہوگا. سابق کرکٹرز شرکت کریں گے, دیگر بورڈز کے چیئرمین جو ہیں وہ بھی شرکت کریں گے. پینل ڈسکشن بھی ہوگی اور عاطف اسلم جو معروف گلوکار ہیں وہ آفیشیل سانگ ہیں گا کر یہاں پر سنائیں گے. سابق کپتان سرفراز احمد بھی شرکت کریں گے جو کہ 2017 کی چیمپئنز ٹرافی کے کامیاب ٹیم کے کپتان بھی ہیں, وہ بھی یہاں پر شرکت کریں گے. اور پاکستان کیونکہ دفاعی چیمپئن ہے اور اس کے کھلاڑی بھی یہاں پر جو ہے اس میں شرکت کریں گے. رنگا رنگ تقریب کا افتتاح جو ہے وہ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ اس کا آغاز ہوگا. پشاور کے نواحی علاقے بٹا بیر میں کار پر فائرنگ 5 افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے کہ ماشوخیل میں ذاتی دشمنی پر 5 افراد کی جان چلی گئی. ایف آئی آر تھانہ بٹا بیر میں درج کر لی گئی. ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. پولیس نے بتایا ملزمان اور مقتولین آپس میں چچا زاد بھائی تھے. مقدمے میں امتیاز, علی گوہر, سرفراز اور شعیب کو نامزد کیا گیا ہے. گلگت بلتستان کو این ایف سی ایوارڈ کا حصہ بنایا جائے, وزیر اعلیٰ جی بی حاجی گلبر خان کا مطالبہ. نیوز کانفرنس میں کہا این ایف سی فارمولے کے تحت بجٹ میں حصہ دیں, آزاد کشمیر طرز کے مالیاتی معاہدے کیے جائیں. این ایف سی سے گلگت بلتستان کو حصہ ملے گا تو سبسڈی کی بھی ضرورت نہیں ہوگی. پہلی دفعہ کابینہ سے لینڈ ریفارم کی منظوری دی ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں آئینی حقوق دے دیں, ہمیں این ایف سی ایوارڈ کا حصہ بنائیں. این ایف سی ایوارڈ کے فارمولے پہ ہمیں بجٹ دیا جائے. ہمیں فنڈ دیں گے تو گلگت بلتستان کو 250 ارب روپے ملیں گے. 10 سال سیاحوں نے گلگت بلتستان کا رخ کیا ہے. 2-3 دفعہ وہاں کے لا اینڈ آرڈر خراب کرنے کی کوشش بھی ہوا, امن کو بحال رکھا ہے. اگلے سال 15 لاکھ سے کراس کریں گے. پر ہیڈ کو آئیں گے جس سے بھی ہمیں اربوں روپے ملیں گے. جو دیامر بادشاہ ڈیم کے آخری مراحل ہے, مطالبہ ہے کہ ہمیں نٹ ہائیڈل پرافٹ میں ہمارا حصہ بنتا ہے, وہ ہمیں اب اسے مختص کریں گے.
गवर्नर सिंध ने कराची में बढ़ते ट्रैफिक हादसात में शहरियों की अमवात पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को दूसरा खत लिख दिया। गवर्नर कामरान टेसोरी ने कहा, इंतजामी गफलत और कानून से रूगर्दानी हादसात की बड़ी वजह है। हाल ही में एक ही दिन में 4 शहरियों की अमवात संगीन मसला है। अदालती फैसला है कि सुबह 7 से रात 11 बजे तक भारी ट्रैफिक कराची में दाखिल नहीं हो सकती। अदालती हुक्म पर अमल दरामद में अदम तसलसल की शिकायत मुसलसल बढ़ रही हैं। उम्मीद है सिंध हाई कोर्ट अपने अहकामात पर अमल दरामद यकीनी बनाएगी। डंपर और कंटेनर माफिया को कराची के शहरियों को कुचलने की खुली छूट मिली हुई है। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा फारूक सत्तार की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, एमक्यूएम सब्र की तलकीन ना कर रही होती तो शहर में आग लग चुकी होती। डॉक्टर फारूक सत्तार ने आफाक अहमद की गिरफ्तारी की मजम्मत भी की। और खबर है कराची से, जहां शाह फैसल कॉलोनी नंबर 1 सब्जी गली में दुकान पर डकैती हुई है, जिसकी सीसीटीवी फुटेज ARY न्यूज ने हासिल कर ली है। तफसीलात क्या हैं, सलमान लोधी से जानते हैं। बताइए सलमान। 12 बजे के करीब ये वारदात रिपोर्ट हुई है। 2 मोटरसाइकिलों पर 4 मुसल्लह डकैतों ने मोबाइल की दुकान पर आके वारदात की। पहले वहां पर खड़ी खातून को जदोकोब किया, हिरासा किया, उसका स्कार्फ भी उतार लिया, उसको तशद्दुद का निशाना भी बनाया। साथ ही वारदात के दौरान पहले दुकानदार से लूटमार की और उसके बाद जब वो दुकानदार बाहर निकला तो उस पर कई गोलियां चलाई। खुशकिस्मती से दुकानदार और खवातीन वहां पर महफूज रही। सीसीटीवी फुटेज जो सामने आई है, इसमें 4 रुकनी गिरोह के 3 कारिंदों के चेहरे वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। आज दोपहर होने वाली वारदात का पुलिस कहती है तफ्तीश कर रहे हैं और मुलजिमान की शनाख्त और गिरफ्तारी की कोशिशें कर रहे हैं। मोबाइल कम्युनिकेशन में की दुकान पर होने वाली इस वारदात में खवातीन मर्द से मोबाइल फोन छीने गए और रकम छीनकर मुलजिमान फरार हुए। अपडेट करने के लिए शुक्रिया सलमान। सदर मिली यकजहती काउंसिल साहबजादा अबुल खैर जुबैर ने PTI के IMF के नाम खत को मुल्क के लिए नुकसानदेह करार दे दिया। कहते हैं, सियासत ज़रूर करें लेकिन मुल्क के मफाद का ख्याल भी रखें। वफाक को सिंध में पानी का मसला भी हल करना चाहिए। मजीद बता रहे हैं पेशावर से ARY न्यूज़ के नुमाइंदे नवाब शेर। उलमाए पाकिस्तान नूरानी ग्रुप के सरबरा अबुल खैर मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। PTI ने IMF को ख़त लिखा है, इस ख़त के हवाले से आप क्या कहेंगे? हमें अपनी सियासत के अंदर मुल्क का और मुल्क की सालमियत का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए। ख़त से मुल्क को तो नुकसान पहुँचेगा ना। हुक्मरानों के लिए भी मुझे ये कहना है कि आप क्यों इतना एक आदमी को दीवार से लगाते हैं कि वो इस काम के लिए मजबूर हो जाए। आप मुज़ाकरात करें। सिंध के पानी का बहुत बड़ा मसला है, वफाक के साथ पीपल्स पार्टी अक्सर ये चीज़ें उठाती रहती है। कॉन्फ्रेंस से हो रही हैं, जलसे हो रहे हैं, एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, धरने हो रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमें तो पहले भी पानी कम मिलता है और अगर ये कैनाल निकल गए तो फिर तो हमारा बिल्कुल उजड़ जाएगा। हमारा कोई खेती बाड़ी हम नहीं हो सकेगी, कोई दाना नहीं उग सकेगा वहाँ, तो बल्कि पीने के लिए पानी मुश्किल मिलेगा। रेगिस्तान को और आबाद कर रहे हैं आप, और जो आबाद हैं पहले से जहाँ लोग रह रहे हैं उनको आप तबाह कर रहे हैं। अबुल खैर मोहम्मद जुबैर का यही कहना है कि हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो सिंध और ख़ास तौर पर कराची के मसाइल को हल करे। और खबर देंगे आपको मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस की तहकीकात के हवाले से। मरकजी मुलजिम अरमगान छापे के वक्त कैमरे में पुलिस को देखता रहा। जरा ये बताते हैं, इस दौरान अरमगान कमरे में रखे कंप्यूटर भी इस्तेमाल करता रहा। अरमगान कंप्यूटर से डेटा डिलीट कर रहा था या मुंतकिल, तहकीकाती इदारे तफ्तीश करेंगे। मजीद जानते हैं कामिल आरिफ से। बताइए कामिल। पुलिस ने जिस दिन मुस्तफ़ा की बाजियाबी के लिए अरमगान के घर पे छापा मारा तो अरमगान ने सबसे पहले अपने घर के CCTV कैमरा से पुलिस को देख लिया और अरमगान के साथ उस टाइम के ऊपर एक लड़की मौजूद थी जिसको उसने तशद्दुद का निशाना बनाया और कहा कि तुम जो है वो पुलिस को लेकर आई हो, तुमने पुलिस को कोई इन्फॉर्मेशन दी है। जिसके बाद पुलिस ने अपनी कार्रवाई जब शुरू की तो अरमगान ने पुलिस एहलकारों के ऊपर फायरिंग की जिससे DSP और 2 एहलकार जख्मी हो गए और उसके बाद उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया और कुछ ही देर बाद अपने साथ कमरे में मौजूद लड़की को बाहर ये कहकर भेजा कि पुलिस को बताओ कि कम से कम अंदर 10 मुसल्लह अफराद मौजूद हैं ताकि पुलिस को टाइम लगे और पुलिस जो है अपनी स्ट्रेटजी तब्दील करे। और पुलिस ने यही किया। पुलिस ने मजीद नफरी मंगवाई और पुलिस जो है और कुछ ही देर में ये हर थोड़ी देर बाद कमरे के अंदर से फायर करता ताकि पुलिस आगे ना बढ़े। और इसी दौरान जरा ये बताते हैं कि इसके कमरे में एक हैवी किस्म के कंप्यूटर सिस्टम्स लगे हुए थे, उसमें इसको इसने ऑन किया और 4 घंटे तक ये मुसलसल कमरे में बंद रहे, इसने खुद को बंद रखा और कोई डाटा जो है या तो ये मुंतकिल करता रहा किसी जगह पे या इसने डिलीट किया और 4 घंटे इसको पुलिस को गिरफ्तार करने में लगे। और इस 4 घंटे में मुसलसल से अरमगान ने अकेले कमरे में हर कुछ देर बाद एक गोली चलाई और सिर्फ पुलिस को इंगेज करने की कोशिश की कि अंदर मुसल्लह लोग मौजूद हैं और साथ ही साथ
صرف اس کا مقصد جو ہے اس ہیوی سسٹم کمپیوٹر کے اوپر جو تھا وہ ڈیٹا سرور جو لگا ہوا تھا اس ڈیٹا کو یا تو ڈیلیٹ کرنا تھا یا اس ڈیٹا کو کسی محفوظ جگہ پہ منتقل کرنا تھا، جس کے اوپر اب تحقیقاتی ادارے اگر تحقیق کریں گے تو ہی پتہ چل سکے گا کہ آخر کون سا ایسا ڈیٹا تھا جس کے لیے اس نے گرفتاری دینے میں 4 گھنٹے لگائے، پولیس ایک ڈی ایس پی اور 2 اہلکاروں کو بھی زخمی کیا اور کسی پولیس اہلکار کو اپنے کمرے کے قریب تک بھی نہیں بھٹکنے دیا تھا۔ بہت شکریہ کامل عارف۔ اسرائیل کی غزہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی رفح میں صہیونی ڈرون حملے میں 3 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ غزہ وزارت داخلہ کے حکام نے بتایا پولیس اہلکار امدادی سامان کی نگرانی پر مامور تھے کہ انہیں نشانہ بنایا گیا۔ حماس کی اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت، ثالثوں سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل کو جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی سے روکیں۔ اسرائیل نے رفح کراسنگ پر بے گھر افراد کے لیے تیار گھروں کی ترسیل پر پابندی لگا دی، ملبہ اٹھانے کے لیے بھاری مشینری بھی روک رکھی ہے۔ وی آئی پی باکس میں نہیں، عام انکلوژر میں میچ دیکھوں گا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا دبئی کے میچز فینس کے ساتھ عام انکلوژر میں بیٹھ کر دیکھنے کا اعلان۔ ذرائع کا کہنا ہے محسن نقوی کو دبئی میچز کے لیے یو اے کرکٹ بورڈ کی طرف سے ہاسپٹالٹی باکس دیا گیا۔ چیئرمین نے باکس فروخت کرنے کا کہہ دیا۔ 30 نشستوں والے باکس کی مالیت $4 لاکھ ہے۔ باکس کی فروخت سے حاصل رقم پی سی بی کے اکاؤنٹ میں جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔